इस्लामिक बयानात के लिए हमारे चैनल उम्मा प्रोडक्शन को सब्सक्राइब करें। जी मौलाना साहब, अब वक्त नहीं है नमाज का, इसलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जनाब स्पीकर, आज ऐसा मुझे महसूस हो रहा है कि आप कुछ दबाव में हैं और नॉर्मल मूड में नहीं हैं, तो इस ऐवान की कार्रवाई में आपके मूड का भी बड़ा रोल होता है। कुछ थोड़ा सा अपने आप को नॉर्मलाइज भी किया जाए, न्यूट्रलाइज भी कर लें अपने आप को, तो फिर इंशाल्लाह हम अपनी बात बड़े अच्छी तरीके से डिलीवर कर सकते हैं। मौलाना साहब, ये वो कुर्सी है जहाँ ना हुकूमत खुश होती ना अपोजिशन खुश होती, तो ये सबसे मुश्किल कुर्सी है। और दबाव में तो मैं हर वक्त ही रहता हूँ कि इनको भी बचाना है, इनको भी बचाना है, इनको भी मौका देना है, इनको भी मौका देना है, मगर मैं उस दबाव में नहीं आता जो ज़बरदस्ती कराने के लिए यहाँ खड़ के लिया जाता है। मैंने कहा था तशरीफ रखें। जी शुक्रिया। बात ज़बरदस्ती की नहीं है, एक रुकन ऐवान की हैसियत से गुफ्तगू का और अपनी बात करने के हक़ की है, सो वो हमारा हक़ है। कानून साजी हुई और इस कानून साजी पर, इसी फ्लोर पर हम अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं। हमने इस कानून साजी को कुरान और सुन्नत के मनाफी और आइन के मनाफी तस्वुर किया है, और अगर हमने आपसे ये कहा है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल मौजूद है जहाँ शरीयत इन्वॉल्व हो, वहाँ कम से कम ये चीज़ें वहाँ भेज दी जाएँ ताकि वहाँ से वाज़ेह तौर पर राय आ जाए कि उलमाए किराम क्या कहते हैं, मजहबी लोग क्या कहते हैं। उसमें आईनी माहिरीन भी हैं, कानूनी माहिरीन भी हैं, तमाम मकातब फ़िक्र की नुमाइंदगी है। लेकिन इस तरह आप नज़रअंदाज करके, और फिर कानून के पीछे लिखा होता है कि हम अक़वाम मुत्तहिदा, कभी FATF, कभी IMF और उनके मंशूर और फलां के तकाज़ों के मुताबिक कानून साजी कर रहे हैं। हमने तो इस आइन का हल्फ उठाया है, हमने तो अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर का हल्फ नहीं उठाया। तो इस हवाले से या तो लफ्ज़ इस्लामी जमहूरिया से इस्लामी काट दें, तो फिर जमहूरिया कहते रहें, एक सेकुलर निज़ाम है, सेकुलर मुल्क है, इसमें कुरान और हदीस की कोई हैसियत नहीं है। जो शख्स जैसे चाहे कानून साजी करे, किसकी पैरवी हो रही है, किस एजेंडे की पैरवी हो रही है, इस पर मैं अपने शदीद एहतजाज इस ऐवान के फ्लोर पर नोट करा रहा हूँ, और ये बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि हम ऐसे कानून मुल्क पे चलने नहीं देंगे। आपने जिस तरह के आईनी कवानीन बनाए हैं, जिस तरह के आईनी कवानीन में आपने तरमीम की है, मैं ऐलान करता हूँ कि मैं सरेआम इसकी खिलाफ वर्जी करूँगा और 15 साल और 16 साल और 12 साल और 10 साल के जवानों की शादियाँ कराऊँगा और उनमें खुद बैठूँगा। आप बताएंगे कि फिर आप किस तरह मेरा मुकाबला करते हैं। मैं आपके कानून को चैलेंज करता हूँ, मैं आपकी कानून साजी को चैलेंज करता हूँ, मैं आपकी जहनीत को चैलेंज करता हूँ। ये क्या तरीक़ा है हमारे मुल्क में मुसलमान कहलाने वाले। यहाँ पर आपके नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा ने फ्लोर पर मेरी गुफ्तगू के जवाब में फरमाया कि हम भी तो अल्लाह और रसूल को मानने वाले हैं, अगर आपकी नज़र में ये उसके ख़िलाफ़ है तो आप तरामीम दें। मैंने उनसे फ़ोन पर बात की और मैंने कहा कि आपने फ़ौरी तौर पर मुझे जवाब दिया है, ज़रा अपने माहौल से मशवरा करके आप नुमाइंदगी ले लें, मैंडेट लेकर फिर आप बताएं, हम एक कमेटी बनाकर आपके साथ बात करने को तैयार हैं। उन्होंने कहा ठीक है। उसके बाद कोई सवाल जवाब नहीं है। ये डंग टपाओ वाली सियासत जो है, ये शायद मुनासिब नहीं है। पाकिस्तान इस तरह कैसे चलेगा। आप तो जमहूरियत को शिकस्त दे रहे हैं और जो मुसल्लह गिरोह जो बयानिया लेकर उठे हैं, आप कदम कदम पर उनको तक़वियत दे रहे हैं। हमारी तवानाइयाँ यहाँ पर किस बात पर ज़ाया हो रही हैं? हम किस चीज़ के लिए यहाँ आए हुए हैं? हमने तो आइन का हल्फ उठाया है, हम तो जमहूरियत की बात करते हैं, हम तो पार्लियामेंट की बात करते हैं, हम तो वोट की बात करते हैं। और अगर मजहबी दुनिया
وہ پاکستان کے آئین کی نمائندگی کرتا ہے، آپ کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ آپ یہاں پر اس قسم کی حرکتیں کر کے جس طرح آئین کو روند رہے ہیں، جس طرح عقیدے کو روند رہے ہیں، اور پھر ہماری توانائیوں کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ جمہوریت شکست کھا رہی ہے، پوری دنیا میں شکست کھا رہی ہے۔ اور میں نے کل کی گفتگو میں بھی یہ کہا تھا کہ پوری دنیا میں جمہوریت ختم ہو رہی ہے۔ اب یا سرمایہ داریت ہے اور یا آمریت ہے، اور وہ راج کر رہی ہے۔ بات ہو رہی ہے بورڈ آف پیس کی، مجلس السلام کی، جو مسٹر ٹرمپ کا ایک نظریہ ہے۔ اس نظریے کا آغاز ان کے 20 نکاتی فارمولے سے ہوا ہے۔ 20 نکاتی فارمولہ امن کے لیے یہاں پر آپ کے وزیر خارجہ نے بیان دیا اس ہاؤس میں کہ اس پہ تبدیلی آئی ہے اور ہمیں بتائے بغیر تبدیلیاں لائی گئی ہیں۔ جب ہمارا اس پر اعتراض ہو گیا، فلور پر ہم نے اپنی قوم سے کہا، نمائندگان قوم سے کہا، اس کے بعد پھر آنکھیں بند کر کے وہاں چلے جانا اور ان کے 20 نکات کو قبول کرنے کا کیا تصور پیدا ہو سکتا ہے؟ کہیں کوئی ضمیر، کہیں کوئی ایک خود اعتمادی اپنے اوپر، کبھی اپنے ملک اور قوم پر خود اعتمادی، اور آج ہم اس میں جا رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ کیا ٹرمپ نے نہیں کہا اور کل کی تقریر میں نہیں کہا ہے اکنامک فورم پر کہ اگر حماس غیر مسلح نہیں ہوتا تو ان کا وہی حشر کیا جائے گا جو لبنان میں حزب اللہ کا کیا گیا؟ تو لبنان میں حزب اللہ پر حملہ اسرائیل نے کیا تھا، یعنی وہ فلسطینیوں کی قوت مزاحمت کو تو ختم کرنا چاہتا ہے اور اسرائیل کی قوت جارحیت کو تقویت دے رہا ہے۔ اور آج تک جتنے معاہدات ہوئے ہیں ان تمام معاہدات کی تاریخ پڑھ لیں، اس میں انہوں نے فلسطین کو سکیڑا ہے اور اسرائیل کو سپیس دیا ہے، مسلسل سپیس دیا ہے اس کو۔ ہم ایسے حالات میں میں آپ سے مخاطب ہو جانا میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اسپیکر صاحب کو خطاب کروں، اور رولز بھی یہی ہے۔ تو بنیادی بات یہ ہے کہ جہاں دھمکیاں ہیں، اگر ایسا کیا گیا تو میں ایسا کر دوں گا، ان کی ایسی تیسی پھیر دوں گا، تباہ و برباد کر دوں گا، کیا یہ صلح کی آغاز ہے؟ دنیا میں امن قائم کرنا، غزہ میں امن قائم کرنا، فلسطین میں امن قائم کرنا۔ افغانستان آئے امن کے لیے آ رہے، 20 سال تک اینٹ سے اینٹ بجا دی اس کی۔ عراق میں آئے امن قائم کرنے کے لیے آئے ہیں، عراق کی اینٹ سے اینٹ بجا دیا آپ نے۔ لیبیا میں آئے، ہم امن کے لیے آئے ہیں، لیبیا کو تباہ و برباد کر دیا، منقسم کر دیا، آج وہاں کوئی نظام موجود نہیں ہے۔ اسلامی دنیا کو اس وقت اس نے ٹارگٹ بنایا ہوا ہے، اور اگر یہ اسرائیل لبنان سے ہوتا ہوا، شام سے ہوتا ہوا، اب ایران پر بھی حملہ ہوگا، تو اس کے بعد اسرائیل تفتان پر آپ کے سرحد پہ کھڑا ہو جائے گا۔ کبھی سوچا ہے ہم نے، کبھی اس ایوان نے سوچا ہے کہ یہ پیش رفت کہاں ہو رہی ہے؟ یہ پیش رفت آپ کی سرحدات کی طرف ہو رہی ہے، پاکستان کی سرحدات کی طرف ہو رہی ہے۔ اور میں یاد دلانا چاہتا ہوں، ایک بار پھر اس ایوان کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جب اسرائیل وجود میں آیا تو اس کے پہلے صدر نے جو پہلا خارجہ پالیسی سٹیٹمنٹ دیا، اس پہ اس نے کہا کہ ہماری خارجہ پالیسی کی اساس ایک نوزائیدہ اسلامی ملک کا خاتمہ ہوگا۔ سو ان کے عزائم اس کی پیدائش کے دن سے آپ کے خلاف واضح ہیں۔ آپ نے ان کو ناجائز، مغرب کا ناجائز بچہ کہا، اس نے کہا میرا سیاسی
زندگی کا آغاز اس مقصد کے لیے ہوگا